अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। पीटीआई को बहुत सख्त थ्रेट भेजा गया और पीटीआई को और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान को कहा गया है कि मंगल को जो आप बड़ी तादाद में लोगों को लाने का कह रहे हैं तो आप जो है वो ये ना करें, और उसके लिए आपके लिए कंसिक्वेंसेज होंगे, क्योंकि मुल्क की सिक्योरिटी की सूरत हाल ख़राब है। खुदा न खास्ता रावलपिंडी इस्लामाबाद में कोई बड़ा सानिया कोई बड़ा वाक़या हो सकता है, बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या हो सकता है और मुल्क इस वक्त अफोर्ड नहीं कर सकता जो इस वक्त मुल्क की हालात हैं, सूरत हाल है। लेकिन अभी तक तो पीटीआई ने और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने यही कहा है कि ठीक है, हम मंगल को नहीं लोग लेके आते, आप बताएं आप इमरान खान को कब शिफ्ट कर रहे हैं हॉस्पिटल, उनकी फैमिली की मौजूदगी में, उनकी फैमिली को कब मिलवा रहे हैं, बुशरा बीबी की फैमिली को उनसे कब मिलवा रहे हैं, तो ये चीज़ें आप बता दें तो हम नहीं लेके आते। लेकिन अभी तक कोई ब्रेक थ्रू नहीं हुआ। तो अब देखते हैं आज या कल में कोई ब्रेक थ्रू होता है नहीं होता, लेकिन तैयारियां जो हैं वो भरपूर जारी हैं लोगों को अडियाला लाने के हवाले से, चाहे वो सोहेल आफरीदी साहब हों या तहरीक इंसाफ की दीगर लीडरशिप हो। और अब तो एक और चीज़ भी आपने देखी होगी कि एहतसाब भी तहरीक इंसाफ के अंदर शुरू हो गया है। मैंने 18 वो नाम बताए जो लास्ट मंगल को नहीं आए थे अडियाला के बाहर, तो उनकी एक लिस्ट जारी हुई है, कौन आया कौन नहीं आया। बक्खर, मियांवाली, कुशाब, जोराबाद और सरगोदा, रावलपिंडी, मरी, चकवाल, तलागंग, जेलम, इन इलाकों में से एक नाम मैं मिस कर गया था। PP6 से जैनुल आबिदीन अब्बासी जो हैं वो आए हुए थे, लेकिन उनका मैं जिक्र करना भूल गया था अपनी वीडियो में। तो बहरहाल उनकी मुझे कॉल आई कि मैं वहाँ पर मौजूद था, आपने मेरा जिक्र नहीं किया, तो मैंने कहा उसको भी क्लैरिफाई कर दूँ। तो अब पीटीआई के अंदर एक एहतसाब भी शुरू हो गया है और हुकूमत देखें बहुत वल्नरेबल हो गई है। इस वक्त सिक्योरिटी सिचुएशन देखें, बॉर्डर्स की सूरत हाल देखें, इकॉनमी की सूरत हाल देखें, असल मसला मीशत मीशत और मीशत है। लोग बिल्कुल नाक तक आ गए हैं। मेरी कल हारून रशीद साहब से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि पहली बार मुझे ऐसे लग रहा है कि लोग निकल सकते हैं, लीडरलेस निकल सकते हैं। जो लोगों की हालत हो गई है, जो किसानों, ताजरों, दुकानदारों, रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन, तनख्वाहदार तबका, टेक्सटाइल इंडस्ट्री, लोगों की जो हालत हो गई है, तो अब लोग लीडरलेस भी निकल सकते हैं और बड़ी तगड़ी जो है वो मजामत हो सकती है। तहरीक इंसाफ की तरफ से कि ऐसा कोई इमरान खान का पैगाम नहीं आया। मुराद सईद साहब ने भी कहा कि ये एक ऑप्शन हो सकता है। तो ये अब आने वाला वक्त बताएगा जब इमरान खान से मुलाकातें बहाल होंगी कि इमरान खान का ये हुक्म था नहीं था, क्योंकि बहरहाल रिजवान गलज़ई साहब तो अपनी खबर पर कायम है कि इमरान खान ने कहा है कि असम्बलियों से निकल जाएँ, लेकिन तहरीक इंसाफ ने इस पर अमल दरामद नहीं किया। तो बाकी असम्बलियाँ इस वक्त देखें, असम्बली से ज़्यादा मौसर तो कमेटीज़ हैं, सेनेट की और कौमी असम्बली की। अगर इनको जाना, अगर इन्होंने असम्बली में रहना है तो फिर कमेटियों में भी रहना चाहिए था, क्योंकि वहाँ पे अवामी इशूज़ आते हैं, स्कैंडल्स आते हैं, बहुत लूट मार के किस्से आते हैं, उनको बहुत ज़्यादा नैरेटिव बना सकते थे। तो कमेटियों से निकल गए तो कौमी असम्बली में रहने का भी कोई तुक नहीं है, क्योंकि कौमी असम्बली में रहने से कोई फ़ायदा तो पीटीआई को, इमरान खान या पाकिस्तान को हो नहीं रहा, ना पाकिस्तान के लोगों को। तो ऐसी असम्बली में रह के क्या करना है। इतलात हैं कि जी इमरान खान साहब से किसी हाई प्रोफाइल शख्सियत की मुलाकात करवाई गई है। ये सवाल बहुत से लोग सोशल मीडिया पर कर रहे हैं। अच्छा, इससे पहले जब इमरान खान साहब को हॉस्पिटल लाया गया पिम्स, तो उस वक्त भी कहा गया कि जब इमरान खान को लाया गया तो बहुत अहम इमरान खान की मीटिंग हुई। ये इस तरह की बातें सोशल मीडिया पे आती रहती हैं। अब अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है इमरान खान से अडियाला में कोई मिला है नहीं मिला, क्योंकि देखें इससे पहले जब पाकिस्तान और भारत की जंग का मामला था, तो उस वक्त मेरा ख्याल है, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, शायद नजम सेठी साहब ने ये अपने प्रोग्राम में कहा था कि इमरान खान को जेल में इस तरह से पाक भारत कशीदगी पे ब्रीफिंग दी गई जैसे वज़ीर आज़म को दी जाती है, और उसके बाद काफ़ी हाई भी क्रिएट हुई थी और इस पर बहुत ज़्यादा बात भी हुई थी। और अभी जब ये ईरान और अमेरिका के दरमियान जब बातचीत का मामला था कि पाकिस्तान में बातचीत होनी थी, तो उस वक्त भी इतलात आई कि इमरान खान साहब को एतमाद में लिया गया, इतलात आई, दावे किए गए, अफवाहें आई, ये आप कह सकते हैं कि, और इसी वजह से कहा जाता है कि इमरान खान साहब ने 9 अप्रैल वाला जलसा जो है वो मौखर करने का, मंसूख करने का कहा था। लेकिन इसका एविडेंस नहीं है, किसी के पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, सॉलिड इन्फॉर्मेशन नहीं है, अंदाजे हैं, दावे हैं, इंकशाफात हैं, अफवाहें हैं, किसी के पास ठोस सबूत नहीं है। देखें, अगर इमरान खान के साथ कोई चीज़ वहाँ पे बातचीत हो रही है और चीज़ें बेहतर हो रही हैं, तो उसका कोई एविडेंस हमें बाहर नजर नहीं आता। देखें, इमरान खान साहब की एहलिया को कोई मेरिट पे इंसाफ मिल जाता, इमरान खान के केसेस लगने लग जाते, इमरान खान के पॉलिटिकल वर्कर्स जो जेलों के अंदर हैं उनके लिए कोई आसानी हो जाती। डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमत साहब, शामी कुरैशी साहब, मियां महमूद रशीद साहब, यास्मीन राशिद साहिबा, एजाज चौधरी साहब, इनमें से कोई रिहा हो जाता, सनम जावेद और फलक जावेद में से कोई रिहा हो जाता, फिरदौस राय जो है वो रिहा हो जाती, या आप कहिए कि हसान न्याजी समेत, ब्रिगेडियर टैग जावेद अकरम समेत जो मिलिट्री कोर्ट के असीरान हैं उनमें से कोई रिहा हो जाता, जो इसके अलावा जो बेगुनाह पॉलिटिकल वर्कर्स
یا عام شہری پی ٹی آئی کے کارکنان کے طور پہ یا حامیوں کے طور پہ جن کو جیلوں کے اندر رکھ کے نشان عبرت بنایا جا رہا ہے ان میں سے کوئی رہا ہو جاتا، کچھ تو ہوتا. ہمیں باہر ایک بھی ایسی چیز نظر نہیں آتی جس سے آپ یہ کہہ سکیں اس کے عمران خان کے ساتھ کچھ انگیجمنٹ چل رہی ہیں اور اس کی وجہ سے یہ آسانی ہوئی ہے. ایسی تو کوئی چیز نہیں ہے. نہ عمران خان کو ان کی فیملی سے ملنے دیا جاتا ہے، نہ بشرا بی بی کو ان کی فیملی کے ساتھ ملنے دیا جاتا ہے. اور ابھی تک آپ دیکھیں نا کہ اب تو کل میں دیکھ رہا تھا کہ جو رضا خان ہیں جو بنی گالہ میں ہوتے ہیں، عمران خان کی جو وہاں پہ جو سٹاف ہے سارا، ان میں بڑا اہم نام ہے رضا خان. اب وہ اور بنی گالہ کا جو سٹاف ہے انہوں نے کل بنی گالہ کے باہر پروٹیسٹ کیا ہے. اور وہ دلچسپ بات یہ ہے وہ پروٹیسٹ حکومت کے خلاف تو تھا ہی تھا، اپنی پارٹی کے خلاف بھی تھا کہ کچھ کرو عمران خان کے لیے کچھ کرو، ان کی رہائی کے لیے کچھ کرو، ان کے علاج کے لیے کچھ کرو، بشرا بی بی صاحبہ کی رہائی کے لیے کچھ کرو، ان کی بشرا بی بی صاحبہ کے علاج کے لیے کچھ کرو. اور یہ مطالبہ رضا خان اور ان کے ساتھ جو ان کے جو سٹاف کے ممبرز تھے انہوں نے بلکہ 7 دن کا انہوں نے ٹائم دیا پارٹی کو، اور انہوں نے کہا ورنہ ہم احتجاجی کیمپ لگائیں گے. تو مطلب یہاں تو پی ٹی آئی کے ورکرز ہوں یا بنی گالہ کا سٹاف ہو یا سوشل میڈیا ہو یا اوورسیز پاکستانی ہو، تو پی ٹی آئی کے اوپر بھی دباؤ بڑھا رہے ہیں، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے اوپر بھی دباؤ بڑھا رہے ہیں کہ آپ کچھ کریں. اور اب خیر کچھ کرتے ہوئے نظر آ بھی رہے ہیں، ایکٹیو ہو بھی رہے ہیں، لیکن اس کا کسی کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ کوئی ملاقات عمران خان کے ساتھ جیل میں ہوئی ہے. یہ صرف دعوے ہیں، یہ صرف ایک افواہ ہے، اس کا کوئی ایویڈنس کہیں پہ موجود نہیں ہے. اور اگر کوئی ملاقات ہوئی بھی ہے تو وہ اس کا مطلب ہے کہ کامیاب نہیں ہوئی، اسی لیے تو کوئی باہر ریلیف نہیں ہے اور کوئی آسانی نہیں ہے اور سختیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. پی ٹی آئی کو بہت سخت تھریٹ بھیجا گیا اور پی ٹی آئی کو اور تحریک تحفظ پاکستان کو کہا گیا ہے کہ منگل کو جو آپ بڑی تعداد میں لوگوں کو لانے کا کہہ رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ یہ نہ کریں، اور اس کے لیے آپ کے لیے کنسیکوینسز ہوں گے، کیونکہ ملکی سیکورٹی کی صورتحال خراب ہے. خدا نہ خواستہ راولپنڈی اسلام آباد میں کوئی بڑا سانحہ کوئی بڑا واقعہ ہو سکتا ہے، بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہو سکتا ہے اور ملک اس وقت افورڈ نہیں کر سکتا جو اس وقت ملک کی حالات ہیں، صورتحال ہے. لیکن ابھی تک تو پی ٹی آئی نے اور تحریک تحفظ پاکستان نے یہی کہا ہے کہ ٹھیک ہے ہم منگل کو نہیں لوگ لے کے آتے، آپ بتائیں آپ عمران خان کو کب شفٹ کر رہے ہیں ہاسپٹل ان کی فیملی کی موجودگی میں، ان کی فیملی کو کب ملوا رہے ہیں، بشرا بی بی کی فیملی کو ان سے کب ملوا رہے ہیں. تو یہ چیزیں آپ بتا دیں تو ہم نہیں لے کے آتے. لیکن ابھی تک کوئی بریک تھرو نہیں ہوا، تو اب دیکھتے ہیں آج یا کل میں کوئی بریک تھرو ہوتا ہی نہیں ہوتا. لیکن تیاریاں جو ہیں وہ بھرپور جاری ہیں لوگوں کو اڈیالہ لانے کے حوالے سے، چاہے وہ سہیل آفریدی صاحب ہوں یا تحریک انصاف کی دیگر لیڈرشپ ہو. اور اب تو ایک اور چیز بھی آپ نے دیکھی ہوگی کہ احتساب بھی تحریک انصاف کے اندر شروع ہو گیا ہے. میں نے 18 وہ نام بتائے جو لاسٹ منگل کو نہیں آئے تھے اڈیالہ کے باہر، تو ان کی ایک لسٹ جاری ہوئی ہے کون آیا کون نہیں آیا. بکھر، میاں والی، خوشاب، جور آباد اور سرگودا، راولپنڈی، مری، چکوال، تلا گنگ، جہلم، ان علاقوں میں سے ایک نام میں مس کر گیا تھا. پی پی 6 سے زین العابدین عباسی جو ہیں وہ آئے ہوئے تھے، لیکن ان کا میں ذکر کرنا بھول گیا تھا اپنی ویڈیو میں. تو بہرحال ان کی مجھے کال آئی کہ میں وہاں پر موجود تھا، آپ نے میرا ذکر نہیں کیا، تو میں نے کہا اس کو بھی کلیریفائی کر دوں. تو اب پی ٹی آئی کے اندر ایک احتساب بھی شروع ہو گیا. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.